अस्सलामु अलैकुम ऑल, दिस इज़ सना अहमद। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की दुआओं से मैं भी खैरियत के साथ हूँ और एक और डेली ब्लॉग के साथ हासिल खिदमत हूँ। जी हाँ नाज़रीन और हाज़रीन, आज का जो ब्लॉग है वो तमाम लोगों के लिए इसलिए अहमियत का हामिल है कि हमारे घरों में चीज़ें होती हैं, बच्चे होते हैं, तो नज़र बद जो है ये बहुत बुरी चीज़ है। तो आज का जो ब्लॉग है वो इसी पर मुश्तमिल है कि नज़र बद का किस तरीके से तोड़ किया जाए। तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है आप लोग को आज का ब्लॉग पसंद आएगा और आप लोग ज़रूर कुरानी आयात के ज़रिए इस परेशानी से, इस मुश्किल से छुटकारा हासिल कर सकेंगे। तो आइए हम अपने ब्लॉग का बाकायदा आगाज़ हस्ब मामूल ताऊज़ और तस्मिया से करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि नज़र एक जहर है कि अल्लाह ताला ने बाज़ लोगों की आँखों में उसको रखा है, जैसा कि बिच्छू के डंक और सांप की ज़बान में जहर रखा गया है। इसी तरह आदमी की आँख में भी नज़र मुकर्रर की गई है। और ये ना जाने कि नज़र गैर की लगा करती है, अपनी नहीं लगती। बाज़ औक़ात अपनी ही नज़र लग जाती है और ये ना जाने कि फ़कत आदमी पर ही लगती है। बहुत से लोगों का ये कॉन्सेप्ट है कि नज़र खाली इंसानों पर ही लग सकती है, उनकी माल व अशिया व असबाब पर नहीं लग सकती, दूसरी चीज़ पर नहीं लग सकती, बल्कि लड़के और जानवर, खेती, बाग और दौलत और असबाब सब चीज़ों पर नज़र लगा करती है। सो हक़ ताला ने इलाज उसका अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से फरमाया कि खलक़त को फ़ायदा हो। चुनाचे हसन बसरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा कि अगर कोई शख्स अपने ऊपर या अपने माल पर नज़र लगने का वहम करे तो इस आयत को जो मैं आपको पढ़कर सुनाने वाली हूँ, सूरह कलम में है, 3 बार पढ़कर अपने ऊपर दम कर लीजिए और इंशाअल्लाह ताला इस नज़र की बीमारी से छुटकारा हासिल हो जाएगा। वो आयत ये है, वइन यकादुल्लज़ीना कफ़रू लयुज़्लिक़ूनका बिअबसारिहिम लम्मा समिउज़्ज़िक्र व यक़ूलून इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। सूरतुल क़लम की आयत नंबर 51 से 52 तक है। और अगर किसी को कोई चीज़ पसंद आए और वो माल हो या औलाद हो या ज़ौजा हो या मकान हो या इसके सिवा कोई और भी चीज़ हो सकती है, सोने का सेट होता है, अक्सर औक़ात चूड़ियाँ गोल्ड की होती हैं, हम देखते हैं किसी की भी, तो माशाल्लाह नहीं कह पाते। जब अपनी आँखों में वो चीज़ अच्छी मालूम हो, जब हमें लगे कि हमें वो चीज़ बहुत बेहतर, बहुत अच्छी, बहुत खूबसूरत मालूम हो रही है, तो हमें उस वक्त फ़ौरन ये कह देना चाहिए, माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इसके कहने से हक़ ताला नज़र की तासीर को होने नहीं देता। और अगर कोई जाने कि मेरी नज़र बड़ी सख्त है तो उसे चाहिए वो किसी चीज़ को इतनी उससे ना देखा करे, और अगर किसी चीज़ पर नज़र पड़ जाए तो कहे अल्लाहुम्मा बारिक अलैहि। इस कलमे की बरकत से नज़र असर नहीं करेगी। अगर हमने अल्लाह ना करे बुरी नज़र से या जेलसी की नज़र से उस चीज़ को देखा हो तो फिर वो नज़र असर नहीं करेगी। सिरातुल मुस्तक़ीम में लिखा है कि शेख इमाम अबू क़ासिम क़शीरी ने कहा है कि एक लड़का बार बार बीमार हुआ, यहाँ तक कि मरने के करीब पहुँचा। इत्तिफ़ाक़न मैंने ख्वाब में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, बस शिकायत की मैंने उस बीमारी की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझको फरमाया तो क्यों गाफिल हो रहा है आयत शिफा से। सुभान अल्लाह, यानी अल्लाह ताला ने देखें अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो तमाम काम करवा लिए हैं जो उनकी उम्मत के लिए मुश्किल हैं, दुश्वार हैं, जो उनकी उम्मत पर पड़े तो वो मुश्किल और दुश्वार है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से वो अल्फाज, वो आयात आपने अदा करा दी, जिसकी बदौलत हम तमाम इन चीज़ों की परेशानियों से, इन चीज़ों से महफूज रह सकते हैं। तो आयत शिफा है अलहम शरीफ, जिसे सूरह फातिहा कहा जाता है, वो 3 मरतबा पढ़ें। ये आयत शरीफा जो है
وہ آیت شفا بھی کہلاتا ہے، اور ہر بیمار شخص پر دم کریں، پانی پر دم کر کے پلانا بہت زیادہ مفید ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ بیمار جو ہوگا وہ کسی بھی قسم کی بیماری میں مبتلا ہوگا تو وہ تندرست ہو جائے گا۔ نمبر 1 آیت شفا ہے وَيَشْفِي صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ، سورہ توبہ میں ہے یہ۔ ایک اور میں آیت شفا بتا رہی ہوں، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدی ورحمۃ للعالمین۔ ایک یہ ہے، ایک ہے یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فیہ شفاء للناس۔ اور ایک اور میں آیت شفا آپ کو بتا رہی ہوں، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ بہت خوبصورت آیت شفا ہیں یہ تمام، اور آپ کو یہ انشاءاللہ تعالی بیمار پر اگر آپ پڑھ کر دم کریں اور اس کے پانی پر پھونک دیں اور پھر وہ پانی اس بیمار شخص کو پلائیں گے تو انشاءاللہ تعالی اس قرآنی آیات کی برکت سے وہ شخص بالکل تندرست و توانا ہو جائے گا، اور بیماری کا دور دور تک نام و نشان نہیں رہے گا انشاءاللہ عز و جل۔ نظر بد کے بارے میں جو ہے وہ بہت خوبصورت ایک چھوٹی سی دعا ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم۔ مطلب یہ زمین و آسمان اور جتنی بلائیں ہیں ان سے محفوظ رہنے کی دعا ہے۔ زمینی بلائیں، آفتیں، آسمانی آفتوں بلاؤں سے محفوظ رہنے کی دعا ہے یہ ضرور پڑھ لیا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی نظر بد نہیں ہوگی۔ اور کوئی بھی چیز آپ کے گھر پر آئے، آپ کو خود اچھی لگے، فار ایگزامپل کسی کے گھر میں فریج آ رہا ہے یا کہنا چاہیے صوفاز آ رہے ہیں یا بیڈ روم سیٹ آ رہا ہے، تو آپ اس پر پڑھ کر پھونک مار دیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ کوئی آؤٹ سائڈر بھی آئے گا اور وہ یہ چیزیں دیکھے گا تو وہ نظر بد سے وہ چیز محفوظ رہے گی۔ تو امید ہے ناظرین و حاضرین یہ چھوٹا سا ایک بلاگ ہے، لیکن یہ اپنے اندر بہت زیادہ فضیلت و برکت لیے ہوئے ہیں اور بہت زیادہ تاثیر ہے اس بلاگ میں، آپ دیکھیے گا اور ان تمام آیتوں کو آپ ضرور پڑھیے گا، اور پھر آپ اس کے نتائج سے انشاءاللہ تعالیٰ جلد باخبر ہو جائیں گے کہ آیا یہ درست ہے یا نہیں۔ نعوذ باللہ ہم قرآن کی کسی بھی آیت کو جو کہنا چاہیے چیلنج نہیں کرنا چاہیے ہمیں، بلکہ عقیدہ، پختہ عقیدے کے ساتھ اس چیز کو پڑھنا چاہیے کہ ہمیں پتہ ہے اگر سورہ الفاتحہ کو آیت شفا کہا گیا ہے تو ہمیں سورہ فاتحہ کو پڑھ کے دم کر کے مریض پر دم کر دینا چاہیے، اور اس عقیدے کے ساتھ کہ یہ اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ یہ آیت شفا ہے، تو بس پھر ہمیں اور کسی چیز کی طرف سے پریشانی نہیں ہونی چاہیے، اور ہر اس چیز کی دعا قرآن پاک میں موجود ہے، تو ہمیں پھر ادھر ادھر بھٹکنے کے بجائے اپنے قرآن پاک کو باوضو ہو کر کھولیں اور اس کو پڑھیے، ترجمے کے ساتھ سمجھیے، اور پھر آپ اس پر عمل کریں، انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں مشکلات، پریشانیاں، بیماریاں سب آپ سے کیسے دور رفع ہو جاتی ہیں۔ تو کل ایک اور ڈیلی بلاگ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گی، ایک اور نئے بلاگ کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ، مجھے نہیں معلوم کل کون سا ٹاپک ہوگا، انشاءاللہ تعالیٰ کل بہت جلد ملاقات کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔